تو व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो ये कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जिसने भी बनाया ये मैंने पहले ही खाया है कभी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसके माँ कहेगी कि ये मेरी बेटी तो बहुत अच्छी बनाती है इसलिए तुम्हें पसंद आ गया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अनीला टेबल पर आती है तो वहाँ पर हमजा देखती है और व्यूअर्स एक दूसरे को देखकर दोनों बहुत शॉक हो जाएंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि घर वाले पूछेंगे कि ये तुम लोग एक दूसरे को जानते हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि हमजा कहेगा कि ये तो मेरी बीवी है और इसको ढूंढते ढूंढते मैं पागल हो गया हूँ, मैं इतना थक चुका हूँ कि मैं इसके ढूंढते ढूंढते मैंने रात दिन एक की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो लोग कहेंगे कि ये हमारी बेटी जैसी है और ये हमारे घर में रह रही है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब हमजा नीला को कहेगा कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ वापस घर चलो, कुछ भी पहले जैसे नहीं होगा। मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बेटे का हिफाजत खुद कर लो और अब तुम ऐसा करो कि मेरे साथ चलो। लेकिन व्यूअर्स नीला कहे कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती क्योंकि अब ये मेरा घर है और तुम्हारे घर में मुझे कुछ भी नहीं मिलने वाला, बस सिर्फ ताने और एक बढ़कर दूसरी बात माननी पड़ेगी। और हमजा उसे मनाने की बहुत कोशिश करेगा लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं होगी। तो व्यूअर्स क्या आप चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए और दोनों एक ही घर में रहे? तो अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स हमजा और अनिला का मुलाकात हो जाता है। हमजा अपने दोस्त के साथ उसके घर चलता है, वहाँ पर वो शामी कबाब खाता है। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो ये कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जिसने भी बनाया ये मैंने पहले ही खाया है कभी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसके माँ कहेगी कि ये मेरी बेटी तो बहुत अच्छी बनाती है इसलिए तुम्हें पसंद आ गया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अनीला टेबल पर आती है तो वहाँ पर हमजा देखती है और व्यूअर्स एक दूसरे को देखकर दोनों बहुत शॉक हो जाएंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि घर वाले पूछेंगे कि ये तुम लोग एक दूसरे को जानते हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि हमजा कहेगा कि ये तो मेरी बीवी है और इसको ढूंढते ढूंढते मैं पागल हो गया हूँ, मैं इतना थक चुका हूँ कि मैं इसके ढूंढते ढूंढते मैंने रात दिन एक की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो लोग कहेंगे कि ये हमारी बेटी जैसी है और ये हमारे घर में रह रही है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब हमजा नीला को कहेगा कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ वापस घर चलो, कुछ भी पहले जैसे नहीं होगा। मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बेटे का हिफाजत खुद कर लो और अब तुम ऐसा करो कि मेरे साथ चलो। लेकिन व्यूअर्स नीला कहे कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती क्योंकि अब ये मेरा घर है और तुम्हारे घर में मुझे कुछ भी नहीं मिलने वाला, बस सिर्फ ताने और एक बढ़कर दूसरी बात माननी पड़ेगी। और हमजा उसे मनाने की बहुत कोशिश करेगा लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं होगी। तो व्यूअर्स क्या आप चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए और दोनों एक ही घर में रहे? तो अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स हमजा और अनिला का मुलाकात हो जाता है। हमजा अपने दोस्त के साथ उसके घर चलता है, वहाँ पर वो शामी कबाब खाता है। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो ये कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जिसने भी बनाया ये मैंने पहले ही खाया है कभी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसके माँ कहेगी कि ये मेरी बेटी तो बहुत अच्छी बनाती है इसलिए तुम्हें पसंद आ गया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अनीला टेबल पर आती है तो वहाँ पर हमजा देखती है और व्यूअर्स एक दूसरे को देखकर दोनों बहुत शॉक हो जाएंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि घर वाले पूछेंगे कि ये तुम लोग एक दूसरे को जानते हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि हमजा कहेगा कि ये तो मेरी बीवी है और इसको ढूंढते ढूंढते मैं पागल हो गया हूँ, मैं इतना थक चुका हूँ कि मैं इसके ढूंढते ढूंढते मैंने रात दिन एक की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो लोग कहेंगे कि ये हमारी बेटी जैसी है और ये हमारे घर में रह रही है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब हमजा नीला को कहेगा कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ वापस घर चलो, कुछ भी पहले जैसे नहीं होगा। मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बेटे का हिफाजत खुद कर लो और अब तुम ऐसा करो कि मेरे साथ चलो। लेकिन व्यूअर्स नीला कहे कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती क्योंकि अब ये मेरा घर है और तुम्हारे घर में मुझे कुछ भी नहीं मिलने वाला, बस सिर्फ ताने और एक बढ़कर दूसरी बात माननी पड़ेगी। और हमजा उसे मनाने की बहुत कोशिश करेगा लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं होगी। तो व्यूअर्स क्या आप चाहते हैं कि ये दोनों एक हो जाए और दोनों एक ही घर में रहे? तो अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स हमजा और अनिला का मुलाकात हो जाता है। हमजा अपने दोस्त के साथ उसके घर चलता है, वहाँ पर वो शामी कबाब खाता है। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो ये कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जिसने भी बनाया ये मैंने पहले ही खाया है कभी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि
اس کے ماں کہے گی کہ یہ میری بیٹی تو بہت اچھی بناتی ہے، اس لیے تمہیں پسند آ گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب انیلا ٹیبل پر آتی ہے تو وہاں پر حمزہ دیکھتی ہے اور ویورز ایک دوسرے کو دیکھ کر دونوں بہت شاک ہو جائیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ گھر والے پوچھیں گے کہ یہ تم لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ حمزہ کہے گا کہ یہ تو میری بیوی ہے اور اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پاگل ہو گیا ہوں، میں اتنا تک چکا ہوں کہ میں اس کے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں نے رات دن ایک کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہماری بیٹی جیسی ہے اور یہ ہمارے گھر میں رہ رہی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب حمزہ نیلا کو کہے گا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ واپس گھر چلو، کچھ بھی پہلے جیسے نہیں ہوگا، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے بیٹے کا حفاظت خود کر لو اور اب تم ایسا کرو کہ میرے ساتھ چلو۔ لیکن ویورز نیلا کہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتی کیونکہ اب یہ میرا گھر ہے اور تمہارے گھر میں مجھے کچھ بھی نہیں ملنے والا، بس صرف تانے اور ایک بڑھ کر دوسری بات ماننی پڑے گی۔ اور حمزہ اسے منانے کی بہت کوشش کرے گا لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ تو ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہو جائے اور دونوں ایک ہی گھر میں رہے؟ تو اپنے رائے کی اظہار کمنٹس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز حمزہ اور انیلا کا ملاقات ہو جاتا ہے۔ حمزہ اپنے دوست کے ساتھ اس کے گھر چلتا ہے، وہاں پر وہ شامی کباب کھاتا ہے۔ تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جس نے بھی بنایا یہ میں نے پہلے ہی کھایا ہے کبھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے ماں کہے گی کہ یہ میری بیٹی تو بہت اچھی بناتی ہے، اس لیے تمہیں پسند آ گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب انیلا ٹیبل پر آتی ہے تو وہاں پر حمزہ دیکھتی ہے اور ویورز ایک دوسرے کو دیکھ کر دونوں بہت شاک ہو جائیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ گھر والے پوچھیں گے کہ یہ تم لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ حمزہ کہے گا کہ یہ تو میری بیوی ہے اور اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پاگل ہو گیا ہوں، میں اتنا تک چکا ہوں کہ میں اس کے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں نے رات دن ایک کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہماری بیٹی جیسی ہے اور یہ ہمارے گھر میں رہ رہی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب حمزہ نیلا کو کہے گا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ واپس گھر چلو، کچھ بھی پہلے جیسے نہیں ہوگا، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے بیٹے کا حفاظت خود کر لو اور اب تم ایسا کرو کہ میرے ساتھ چلو۔ لیکن ویورز نیلا کہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتی کیونکہ اب یہ میرا گھر ہے اور تمہارے گھر میں مجھے کچھ بھی نہیں ملنے والا، بس صرف تانے اور ایک بڑھ کر دوسری بات ماننی پڑے گی۔ اور حمزہ اسے منانے کی بہت کوشش کرے گا لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ تو ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہو جائے اور دونوں ایک ہی گھر میں رہے؟ تو اپنے رائے کی اظہار کمنٹس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز حمزہ اور انیلا کا ملاقات ہو جاتا ہے۔ حمزہ اپنے دوست کے ساتھ اس کے گھر چلتا ہے، وہاں پر وہ شامی کباب کھاتا ہے۔ تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جس نے بھی بنایا یہ میں نے پہلے ہی کھایا ہے کبھی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے ماں کہے گی کہ یہ میری بیٹی تو بہت اچھی بناتی ہے، اس لیے تمہیں پسند آ گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب انیلا ٹیبل پر آتی ہے تو وہاں پر حمزہ دیکھتی ہے اور ویورز ایک دوسرے کو دیکھ کر دونوں بہت شاک ہو جائیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ گھر والے پوچھیں گے کہ یہ تم لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ حمزہ کہے گا کہ یہ تو میری بیوی ہے اور اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پاگل ہو گیا ہوں، میں اتنا تک چکا ہوں کہ میں اس کے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں نے رات دن ایک کی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہماری بیٹی جیسی ہے اور یہ ہمارے گھر میں رہ رہی ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب حمزہ نیلا کو کہے گا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ واپس گھر چلو، کچھ بھی پہلے جیسے نہیں ہوگا، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے بیٹے کا حفاظت خود کر لو اور اب تم ایسا کرو کہ میرے ساتھ چلو۔ لیکن ویورز نیلا کہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتی کیونکہ اب یہ میرا گھر ہے اور تمہارے گھر میں مجھے کچھ بھی نہیں ملنے والا، بس صرف تانے اور ایک بڑھ کر دوسری بات ماننی پڑے گی۔ اور حمزہ اسے منانے کی بہت کوشش کرے گا لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ تو ویورز کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہو جائے اور دونوں ایک ہی گھر میں رہے؟ تو اپنے رائے کی اظہار کمنٹس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स हमज़ा और अनिला का मुलाकात हो जाता है। हमज़ा अपने दोस्त के साथ उसके घर चलता है, वहाँ पर वो शामी कबाब खाता है। तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो ये कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जिसने भी बनाया ये मैंने पहले ही खाया है कभी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसके माँ कहेगी कि ये मेरी बेटी तो बहुत अच्छी बनाती है इसलिए तुम्हें पसंद आ गया। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब अनिला टेबल पर आती है तो वहाँ पर हमज़ा देखती है और व्यूअर्स एक दूसरे को देखकर दोनों बहुत शॉक हो जाएंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि घर वाले पूछेंगे कि ये तुम लोग एक दूसरे को जानते हो। व्यूअर्स आप देखेंगे कि हमजा कहेगा कि ये तो मेरी बीवी है और इसको ढूंढते ढूंढते मैं पागल हो गया हूँ, मैं इतना थक चुका हूँ कि मैं इसके ढूंढते ढूंढते मैंने रात दिन एक की है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो लोग कहेंगे कि ये हमारी बेटी जैसी है।